औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिल की बात बोलती ज़ुबान और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुबैर अवान। नाज़रीन, हम देख रहे हैं गुज़श्ता चंद दिनों से एबटाबाद की जो सूरत हाल है वो हमें कशीदा दिखाई दे रही है, क्योंकि इंतज़ामिया की जानब से एबटाबाद शहर में एक तजावज़ात के ख़ात्मे के लिए एक ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किया गया था। तो एबटाबाद का मेन बाज़ार है सब्ज़ी मंडी, वहाँ से इसकी शुरुआत जो है वो की गई। सेकेंड टाइम पे इस ऑपरेशन को जो है वो लॉन्च किया गया था, शाम का वक्त था और वहाँ पर इतना भी मौका नहीं दिया गया उन थड़ा फरोशों, उन रेडी बानों को कि वो अपना सामान जो है वो वहाँ से समेट लेते। यही वजह थी कि इंतज़ामिया की गफलत और बेइसी की वजह से वहाँ पर हालात जो हैं वो कशीदा हो गए। अब इस ऑपरेशन का दायरा कार जो है वो वसी कर दिया गया है। अब एबटाबाद का जो मेन बाज़ार है वहाँ पर ऑपरेशन जो है किया जा रहा है। ताजर बरादरी है वो अब लग रहा है कि सरापा एहतजाज है, और जो रेडी बांझ थे, जो थड़ा फरोश थे, उनका ये मौक़िफ़ सामने आया है कि जब हमारे ख़िलाफ़ ऑपरेशन हो रहा था तो ये वही ताजर थे कि जो उस वक्त तालियां बजा रहे थे और वो तालियां बजाने के लिए वहाँ पर मौजूद थे। अब जब इनके खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है तो ये अपने हक के लिए मैदान में जो है वो निकल रहे हैं। एक ट्रेड यूनियन ताजर के साथ खड़ी है और दूसरी ट्रेड यूनियन जो है वो इंतज़ामिया के साथ खड़ी है, मगर हकीकी तौर पर ताजरों के हकूक की जंग वहाँ पर लड़ी नहीं जा रही और ना ही वो दिखाई दे रही है। आज स्टूडियो में मेरे साथ कुछ ताजरों के यहाँ पर नुमाइंदे जो हैं वो मौजूद हैं। इनसे बगैर तौर पर इस टॉपिक पे हम गुफ्तगू करेंगे। बताइएगा, क्या लगता है आपको कि मौजूदा जो सूरत हाल है इसका जिम्मेदार कौन है? स्टेट, रियासत, वो माँ का दर्जा रखती है और माँ अपनी औलाद पे, अपनी औलाद के साथ कितना प्यार शफकत करती है वो आप देख रहे हैं। देखिए, यही जो है ना स्टेट के नुमाइंदे हैं जो आज जो कुछ कर रहे हैं। परसों रात को इन्होंने गलत काम किया है, फिर लोग इकट्ठे हुए हैं, फिर हमारे कुछ भाई उधर इकट्ठे हुए हैं, फिर उन्होंने पूरा लाया है, फिर वो आगे गई हैं। देखिए, वहाँ तो डंडे वाली पत्थर वाली है, हम तो शरीफ लोग हैं, ताजर है, हम तो उसकी कभी भी हिमायत नहीं करेंगे। जो तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन है, हम इसकी भी मुखालफत नहीं कर रहे हैं। ये देखिए, हर से दराज से हम सुन रहे हैं, मेरी दाढ़ी सफ़ेद होगी, जितने अफसर भी आते हैं हमें नीचे राय की तरफ नीचे बिठा लेते हैं, ऊपर स्टेज पे बैठ के वो हमें सुनाते हैं, वो 1:30 गुजार के 3 बजा के चला जाता है और ये सिलसिला चलता रहता है। अपने भाइयों की बात कहूँ, मेरे भाई, उनको क्या है, एक फ़ोटो की मार है। वो जिस दफ्तर में जाते हैं उनका कतन भी ये मकसद नहीं कि मैं किसी भाई की बात करूं, किसी भाई की तकलीफ है उसकी बात करूं। वो क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि वो ताजर है ही नहीं। मेरे साथ ये भाई बैठे हुए हैं, मेरे ख्याल में हम जो भी जितने भी बैठे हैं सुबह दुकान खोलते हैं, बच्चों के लिए रिस्क कमाते हैं, रात को बंद करते हैं। हमें पता है ताजरों के क्या मसाइल है, हम कितने मसाइल, बिजली के बिल है, टैक्सेस है। 2 साल से हम कोरोना वबा की देखिए वो भुगत रहे हैं। उस कोरोना वबा में हमारे साथ इंतजामिया ने किया वो सबके सामने हमसे बैनर लगाए गए, हमने पोस्टर लगाए, हमने मास्क तकसीम किए। क्या ये हमारी इतनी गरीब गवर्नमेंट है, इतनी बेबस गवर्नमेंट है, इतनी बेहस गवर्नमेंट है कि कितने इनको इमदाद मिले? मुझे ये बताया जाए, माँ सिवाय चंद टैंकों की जिन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर लगाई हुए हैं, लेकिन उसमें पानी नहीं होता है। अभी तो हम ये सोचते हैं कि वो टैंक अभी मौजूद नहीं है। ये जो काम कर रहे हैं TMA वाले या किसी भी सरकारी इदारे के, मैं बरमलाई कहता हूँ, जिस बंदे के साथ सरकार का नाम लगा है, सरकार ऊपर होती है, लेकिन ये एक उसके बाद इसकी अल्लाह की मखलूक है। ये अगर किसी दफ्तर में आते हैं, बेसिकली दे आर पब्लिक सर्वेंट। देखिए, अब पाकिस्तान पेनल कोड पढ़ा है ना, ये पब्लिक सर्वेंट है। लेकिन हमारे भाई माजरत के साथ कोई अफसर आता है, हमारा एक ग्रुप जाता है, गुलदस्ता लेता है, बैन में करते हैं, उसको दे के आ जाते हैं। जब हमारा दूसरा भाई देखता है कि यार ये 12-13 आदमी, ये दूसरे दिन वो चला जाता है। हम तो थोड़ा सा एहतियात करते हैं अपने, हमारे भाई भी, क्योंकि हमारे साथ एक टाइम भी नहीं। हाँ, कोई काम होता है
تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم نے بھائیوں کی جو تکلیف ہے یہ ان تک پہنچائیں. کہ آپ اس آپریشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور کیا نقصانات آپ کے ذہن کے اندر جو ہے وہ آ رہے ہیں اس آپریشن سے؟ تاجروں کو کیا نقصانات ہوں گے؟ زبیر بھائی آپ کا بہت شکریہ، آپ نے دعوت دی. میں اس آپریشن کے بارے میں یہ بات کہوں گا کہ یہ آپریشن اس ٹائم پہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ تمام سٹیک ہولڈر جتنے بھی ہمارے تاجر برادری کی کمیونٹی کے سٹیک ہولڈر ہیں، 105 ہیں یا اس سے زیادہ ہیں، ان کے ساتھ ان کی پہلے میٹنگ ہونی چاہیے تھی، اس کے بعد یہ آپریشن کے لیے آتے. یہ پہلے پرسوں جو انہوں نے آپریشن شروع کیا ہے یہ بہت غلط اقدام ہے. یہ انہوں نے ہمارے پریشرائز کیا ہے، اس کے بعد یہ پریشرائز ہونے کے بعد ابھی یہ وائلیشن بہت زیادہ کر رہے ہیں. اس کے لیے شاید ان کو مسائل ہمارے اور ان کے درمیان بہت زیادہ بڑھ جائیں، کیونکہ یہ نالے اکھیڑ رہے ہیں، سیوریج سسٹم بنا ہوا ہے اس کو اکھیڑ رہے ہیں. پہلے ہم کرونا میں پھنسے ہوئے تھے، اب ہم وہ کیا نام ہے اس کا، ڈینگی وائرس، وہ مچھر پیدا ہوگا جدھر پانی کھڑا ہوتا ہے ادھر مچھر پیدا ہوتا ہے، ڈینگی وائرس جس کو کہتے ہیں. وہ ڈینگی وائرس جب پیدا ہوگا تو وہ ہمیں مچھر لڑے گا، کسٹمر کو لگے گا، بچوں کو مچھر کاٹے گا تو ڈینگی وائرس پھیلے گا. یہ مسائل ہمارے جو ہے آگے بہت زیادہ فقدان کا شکار ہوں گے، اور اس کا ذمہ دار جو ہے یہ ہماری انتظامیہ ہوگی جس نے اس کے اوپر عمل پیرا ہوئی ہے. جو یہ کام ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا اس ٹائم پہ. اگر ان کے پاس فنڈ آ گئے ہیں یا جو بھی سسٹم آ گیا ہے تو یہ پہلے ہمیں اس کے متعلق سارا موٹیویٹ کرتے کہ ہم نے یہ چیزیں ڈینائی کرنی ہے، یہ چیزیں ہم ان کو شاید وہ فالو کرنا چاہتے ہیں. پھر ہم بازار کے تاجروں کے ساتھ میٹنگ کرتے باضابطہ طور پہ، ان کو سمجھاتے کہ بھائی ہم بازار میں یہ بازار کی بیوٹیفکیشن کرنے کے لیے یہ پیسہ ہے اور اس کی بیوٹیفکیشن کے لیے یہ چیزیں کرنی پڑے گی. ہمیں ان کے ذہن تیار کرنا چاہیے تھا. ہم ان کا جب ذہن تیار کرتے تو پھر یہ ٹائی اپ کرتے، پھر اس کے ساتھ ہم بھی ٹائی اپ کرتے. لیکن یہ جو چیز انہوں نے شروع کر دی ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے. اگر یہ بات نہیں سنتے یا بات فالو نہیں کرتے تو یہ کوئی ایسا بوسٹ ہوگا جو یہ نقصان ہو سکتا ہے. جیسے آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آپریشن تھا ایک مسلط کیا گیا ہے، اس کے اندر کسی قسم کی تاجروں سے مشاورت جو ہے وہ نہیں کی گئی ہے. اگر تاجروں سے مشاورت کی جاتی تو شاید یہ جو کشیدہ صورتحال ہے یہ نہ ہوتی. جو شروع سے پہلے دن سے جب آپریشن کا آغاز ہوا جو کشیدہ صورتحال دیکھنے کو ملی، آپ نہیں سمجھتے کہ انتظامیہ کی جو ٹائمنگ تھی وہ درست نہیں تھی؟ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے کچھ چیزیں بہت دور کی نظر آ رہی ہیں اس میں، کیونکہ آج ہم اے سی صاحب کو بھی ملے ہیں، ڈی سی صاحب کو بھی ملے ہیں. ان سے دن کی جو ملاقات ہماری تھی وہ کچھ اور صورت میں تھی. انہوں نے بڑا اچھا رسپانس دیا، لیکن جب زور کی نماز گزری اس کے بعد اس کا رسپانس، ان کا ایٹیٹیوڈ بالکل ہی جدا تھا، جس طرح کہ وہ ہمیں جانتے ہی نہیں ہیں. اس میں ہمیں کچھ چیزیں جو کہ دور رس جو ہمیں نظر آ رہی ہیں، اس سے یہ نظر آ رہا ہے ہمیں کہ انتظامیہ مل کے ہم تاجروں پہ کوئی پیراشوٹ کے ذریعے مزید کوئی بندے ہم پہ اتارنا چاہ رہی ہے کہ اس آپریشن کو اس کا بہانہ بنا کے ہمارے تاجروں کے نمائندوں کو ذلیل کر کے ایک نئی صورت میں کچھ لوگوں کو یہاں پہ لا کے سرکاری سرپرستی ان کو دے کے اور سیاسی سرپرستی دے کے اس شہر پہ مسلط کرنا چاہتی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے لیے تاجروں کے لیے ایک بہت بڑا ظلم ہوگا، اور جو انتظامیہ اگر اس طرح کی کوئی کوشش، اس طرح کی کوئی ڈرل کرنا چاہے گی تو ہم اس کا پرزور مذمت کرتے ہیں اور پرزور مذمت کریں گے، اور اس کی ہم قطعاً اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارے جو تاجروں کے حقیقی نمائندے، ہم دو گروپ میں ہم نے الیکشن لڑے ہیں، ایک نے 59 ووٹ لیے، ایک ہم نے 58 ووٹ لیے. ایک ووٹ سے وہ گروپ ہم سے جیت گئے. ایک حزب اختلاف ہے اور ایک حزب اقتدار ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ گورنمنٹ کو کہ ایک حزب اختلاف اور حزب اقتدار دونوں کو بلائیں، ٹیبل ٹاک کریں، اس کے بعد ہماری بات بھی سنیں، اپنی بھی سنائیں. ہوتا یہ ہے کہ اس شہر میں کہ ہم نے 58 ووٹ لی ہوئی ہے، انتظامیہ کو پتہ ہے، ایجنسیز کی رپورٹ ان کے پاس ہے، وہ ہمارے گروپ کو کیوں نہیں بلا رہے؟ کیا ہم حق کی بات جو ہے وہ کرتے ہیں؟ ہم ان کی بات جو ہے وہ ان کے آگے سر نہیں جھکاتے، جی حضوری نہیں کرتے. اس وجہ سے ہمیں وہ ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن ہم نے آج بھی آپ نے دیکھا ہے کہ آپریشن ہوا ہے، ہم نے الحمدللہ تاجروں کی نمائندگی کا حق ادا کیا ہے. ہم ادھر کھڑے رہے ہیں، ایسی صاحبان کے ساتھ بھی ہمارے تلخ معاملات ہوئے ہیں. لیکن اس کے بعد ہم نے جو چیز ایک دیکھی ہے کہ ہمارے جو ٹی ایم او صاحب کے ساتھ لاسٹ کی ابھی آتے ہوئے ایک بات ہوئی ہے، تو انہوں نے ہمیں ایک موبائل پہ ایک اخبار کی تراشا ہمیں بتایا کہ یار اس شہر کے لیے بیوٹیفکیشن کے لیے اتنا فنڈ آیا ہوا ہے،
एशियन तरक्याती बैंक का, क्या ये बैंक का जो फंड आया हुआ है उसको यूटिलाइज करने का ये तरीका है कि एक बंदे को मार के पहले उसकी कब्र की जाए, फिर उसकी कब्र के ऊपर फातिहा खानी की जाए? मैं समझता हूँ ये हमारे लिए, हमारे ताजरों के लिए, इस शहर के लिए ये जुल्म है। अगर उन्हें ब्यूटिफिकेशन का प्लान है, था या होगा, ये तो अभी जिस वक्त शुरू होगा फिर पता होगा, लेकिन उसके लिए स्टेक होल्डर कोई भी है, ख्वाह वो रेडीबान है, ताजर है, शटल के अंदर है या बाहर, वो शहर का स्टेक होल्डर है, उसको एतमाद में लेना उनका फर्ज बनता है, ना कि इसके बैक डोर पे जिन लोगों को वो पैराशूट के जरिए उतारना चाहते हैं, उसमें हीरो बनाना चाहते हैं। ये आज मैं एडवांस आपको इस चीज की निशानदेही कर रहा हूं, ये कतन ये हमारे साथ ज्यादती होगी। और ताजरों पे जुल्म करके आज जिस तरह उनके शटल के नीचे जो एक नाली गुजर रही है उसके बीच में गलाजत के ढेर हैं और डंगी की परवान वहीं पे चढ़ती है। आज आप खुद देख लें यू मेडिकल कॉम्प्लेक्स में कि डंगी का रेशो कितने फीसद ऊपर जा रहे हैं। लोग कोरोना को भूल गए हैं, अब भी डंगी की तरफ चले गए और गवर्नमेंट हमें खुद डंगी की तरफ माइल कर रही है। खुदारा हम गवर्नमेंट के जो आला अफीसर हैं, मेरी ये आवाज़ मीडिया के जरिए सुन रहे हैं, वो इन अफीसर को समझाएं कि ये शहर के बासी बड़े पुरअमन लोग हैं, इन्हें खुदारा डंगी का वायरस हमें ना फैलाया जाए, उस तरह ना मारें। अगर हम मारना ही है हमें, तो जिस तरह आज आपने बुलडोजर पूरे शहर में घुमाया है, हम उधर लेट जाएंगे, हमारे ऊपर घुमा दें, हम आइंदा ताजरों की आवाज़ नहीं बनेंगे, तो डंगी से हमें ना मरवाएं। खुदारा हमारा ख्याल करें और हमारे ऊपर किसी भी पैराशूट का आमद को खुदा के लिए उससे परहेज करें। क्या ये वाकई ही कब्र पर जो है वो फातिहा ख्वानी होने जा रही है, या कि आप जो तरक्की है उसकी राह में जो है वो रुकावट बनने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब, असल गल ये कि ये जड़ा जिन्हों का रवैया असा देखा है, मैं तो इस तरह महसूस होया कि ये जी साड़ी इंतजामिया है ये ताजर गुलाम बढ़ा के रखना चाहिए और पहले इन्होंने ताजर में तकसीम की थी। और देखो किसी जगह भी कोई इलेक्शन होता है, मेरे भराऊ उसका जिक्र कर छोड़ा है कि उत्थे एक अपोजिशन भी चली जाती है और एक हुकूमत भी चली जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह अपोजिशन भी मजबूत है और एक वोट का फर्क है, तो हुकूमत भी है। उन्हें जो तीसरा ग्रुप इंतजामिया का ग्रुप है, असा बड़ी शर्मिंदगी होती है कि साढ़े बिचों साढ़े भरा बहरहाल वो सिर्फ इसी खातर बढ़ाए गए हैं कि ताजर एक जान हो के इन्होंने ताजर की कोई आवाज़ उत्ते ना कहन के चला। और उन्होंने रवैया जड़ा है, एक तस्वीर ते जिस तरह मुमताज खाना है, एक तस्वीर ते बिकने वाले लोग कहाँ से असा की हसीयत ये होगी। और जिस टाइम भी कि अगर मैं तस्वीर छिका के आए या कोई भी छिका के आए तो वो सारे ताजरों वास्ते एक बेइज्जती का बहस बन है। तो मैं दैडी वेले जो रवैया देखा है एसी साहब का, एसी साहब साढ़े बच्चे की जा है, उन्होंने जो रवैया है कि उन्हें इतनी जहमत नहीं की कि कुर्सी तो वो हो जलन, ताकि देखो साढ़ा मजहब हुक्म देता है कि कोई सफेद बाल वाला बंदा आ जुले तो उस अगे उसका उम्र भी होवे तो वो उठ के खल है, तो वो साढ़े बच्चों को भी छोटे हैं। उस बिल्कुल उस कुर्सी पीछे इस तरह की थी कि जिस तरह असी गुलाम हाँ वो साढ़े आकम हाँ। तो असा ये बड़ा दुख होया है। और सब तो बड़ा दुख है कि साढ़े जो सियासी वो भी कल असा ना वोट दे के उत्ते आंदा है, अज उन्होंने हक नहीं बनता कि साढ़े शहर में के पे आंदा है। और अगर वो शहर भी पैसे कहना है, अगर वो तो जड़े इदारे को भी आए, चलो उन्होंने मेहरबानी वो लक्ष्म तो लाने को पहले अपनी जी जिस इलाके भी लाने उन्होंने लोग खत्म क्यों करते हैं और उन्होंने खुशी ना लाओ ताकि कल उन्होंने इलेक्शन आसी तो उन्होंने फायदा उस तक पहुंचे। मैं दिन ही नजर आता कि जो पैसे लगे तो इस तरह उन्होंने कोई फायदा हो, इस वास्ते कि 2 साल के ताजर मरे दिन और ताजर के टैक्सा महकमे भी चलते हैं और जेडे महकमे टैक्सा चलते हैं वो उन्होंने हाकम बन गए। और दूसरी एक चीज़ अहम जी मैं देखी है कि जो उत्थे जेडे उन्होंने एहलकार हैं, अगर एसी आंदा है, डीसी आंदा है, TMO साहब आंदा, कोई भी अगर आंदा है वो खल चलते हैं। अगर वो दसते हैं एक काम उन्होंने दसते हैं उन्होंने सरबराह कि वो 4 काम करते हैं, 3 काम उत्थे अपने बदले मुकाम है ताकि असी एक शहर में रहने वाले लोग हैं वो जोड़े उन्होंने एहलकार उन्होंने काम करने वो असा में चाहते किसी तुसा नाल खफकी उसी किसी मेहर नाल उसी अपने बदले मुकाने शुरू कर छोड़ दें। और साढ़े जो हाकम था कि परदेसी वो तो इतने नौकरी करने आए, वो जिस टाइम उत्ते नौकरी करने असा का भी कोई बन जा पत्रिया जुलता तो आता जरा दुआ करो अच्छे लोगों नाल वाह आवे
وہ جس ٹائم آئے فارا چوک پہ آئے تو اصل برا کے ہار کے کھلتے تھے انہیں آیا ہوئے تو پالے پوسے پتر تھا گئے یہ اصل بہار پہ دن صبح جڑا آدمی اپنے پیوں اسلام کر کے نہ آئے اپنی ماموں اسلام نہ کر کے آئے تو وہ جل کے دیہڑی ویلے انہوں اسلام کرتا ہے تو انہوں دی تے بلے بلے ہو گئی ہوں اسی مجبور ہاں کہ اسی اس عمر دے سٹیج تے پہنچ گئے ہیں کہ ہوں اسی اپنے کوئی ایسا لفظ ہی نہ استعمال کر رکھتے اصل یہ مجبوریاں تے اصل کوئی لوگ اور طرح دے سائن دین اور لفظاں نال سائن دین جڑا انہاں ساری زندگی 50 سال ساری سروس ہو گئی اصل کاروبار کرتے ہیں ہوں اسی اس شہر نہ چھوڑ کے اور بھی کرنے نہ جو لگتے یہ جتنی گندگی اصل دیکھی اتنے 4 سالوں میں اتنی اپنے بھی کدی گندگی نہیں ہے اس نال میں یہ گزارش کر سا کہ تسی میڈیا والے میرے بھرا جڑا انہاں گلاں ہائی لائٹ کرو کہ یہ جڑے لوگ ساڈے اپٹواد دے جڑے جعلی نمائندے بن کے آ گئے انہاں کو کس طرح چھٹکارا ہوئے تاکہ اسی یہ نہ آتے کہ اسی اقتدار وچ اسی اپوزیشن وچ اور اپوزیشن دا ہمیشہ رول ادا کرتے رہے سا اقتدار ہوئے اگر کوئی کام کرو تو اساں خوشی ہو سی تے اسی اس تے انہاں دی بیک بن سا شہر دی عزت واسطے کام کرو اسی انہاں نال تے باقی جڑا یہ تقسیم کرنے والے بچ آ گئے انہاں کو خدا را آسان دی جان سکے جی بالکل جی آپ نے یہ جو تاجروں کے نمائندے یہاں پر میرے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں ان کی ڈیٹیل میں آپ نے گفتگو سنی اگر کسی تاجر نے کسی دکان کے آگے اپنا جو ہے وہ تھڑا لگا رکھا ہے یا اس نے اپنی جو لمٹ ہے اس لمٹ کو کراس کر رکھا ہے تو آپ اس کو ضرور ہٹائیے اور آپ کا اقدامات بھی یہی ہونے چاہیے کہ جو لمٹ کراس کر رہا ہے اس کے اگینسٹ آپ جو ہے وہ اپنا دائرۂ کار کو وسیع کریں اور اس کے خلاف جو ہے آپ بھرپور کارروائی کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو تاجر یہاں پر موجود ہیں اس وقت وہ بھی اس اقدام میں آپ کا ساتھ جو ہے وہ ضرور دیں گے. آج آپ کے آپریشن کے خلاف ان تاجروں میں سے کوئی اس طریقے سے نہیں بولا کہ ان کو یہ ہو کہ آپ جو آپریشن کرنے جا رہے ہیں ان میں ان کو کوئی اس طرح کی چیز دکھائی دے رہی ہو. انہوں نے صرف اپنے جو خدشات کا اظہار کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ جو دکانیں ہیں دکانوں کے آگے جو نالے موجود ہیں ان پر جو سیفٹی موجود ہے اس کو آپ کیوں ہٹا رہے ہیں, وہ کون سے قانون کے تحت آپ اس کو جو ہے وہ کھاڑ رہے ہیں, اس سے کیا تجاوزات جو ہے وہ اس ہٹائی جا رہی ہیں. یہ ان کا آج کا موقف تھا اور تجاوزات کے آپریشن کے خلاف یہ لوگ جو ہیں وہ بھی نہیں ہیں. آپ نے ان کی ڈیٹیل میں گفتگو جو ہے وہ سنی ہے. یہاں پر ایک بات میں بڑی اہم کرتا چلوں کہ جس طریقے سے میرے ان تاجر کے نمائندوں نے بات کی کہ تاجروں کے اندر اتحاد و اتفاق موجود نہیں ہے, یہی وجہ ہے کہ انتظامیہ اس کا فائدہ جو ہے وہ اٹھاتی ہے اور تاجروں کو تقسیم کر کے اپنے مفادات کی جنگ لڑنے میں وہ کامیاب ہو جاتی ہے. اتحاد و اتفاق کے ساتھ چلیے, آپس میں مل بیٹھ کے رہیں. جب آپ کا اتحاد و اتفاق قائم رہے گا تو آپ کسی جگہ پہ بھی شکست کا سامنا نہیں کریں گے, ہر جگہ پر آپ کو جو ہے وہ کامیابی ہوگی. بے شک آپ 2 حصوں میں تقسیم ہو جائیں, 5 حصوں میں تقسیم ہو جائیں, مگر جب بات تاجر کے حقوق کی آئے گی تو وہاں پر آپ کو ایک ہو کے متحد ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے کھڑا ہونا پڑے گا اور اسی میں ہی آپ کی کامیابی ہے. آج کا پروگرام آپ نے میرا دیکھا, تاجروں کی جو گفتگو تھی وہ بھی آپ نے سنی. فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیجیے گا, اپنی قیمتی رائے سے ضرور نوازیے گا. میری کوئی بات کسی کے دل پہ لگی ہو تو اس کے لیے میں پیشگی جو ہے وہ معذرت چاہوں گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ نے نگہبان.